अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूं हुदा। रमज़ जनून की एपिसोड नंबर 102 का पार्ट 3 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। आयश चेहरा ढके इसकी तरफ ही देख रही थी। वो दुम्बे की कढ़ाई का ऑर्डर दे रहा था। इस लड़के की गर्दन में हाथ डाले जावियार ने अपनी तरफ झुकाया। आयश के लब भिंच गए थे। मजाल है सामने बैठा इंसान किसी को अपने सामने इंसान होने का मर्चेंट भी देता हो। इस कम उम्र लड़के के चेहरे पर खौफ था। जावियार खानजादा इस लड़के की गर्दन दबोचे आहिस्तगी से कुछ कह रहा था। लड़का जैसे जैसे सुन रहा था उसका रंग फीका पड़ रहा था। आयश को कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। आ जाएगा ना जो मैंने ऑर्डर दिया। जावियार ने इस लड़के की गर्दन छोड़ते पिस्टल उठाते इस लड़की की पिछानी पर रख दी। वो खौफ से हकला कर रह गया था। जाओ जल्दी लेकर आओ, तहक्कुम भरे लहजे में कहते वो मुस्कुराया। वही अजली सफाक मुस्कुराहट जो खौफ से दिल धड़का दे। लड़का चला गया तो आयश को देखते हुए मलाइमत से हंसा था। आयश स्टिल इसे संजीदगी से देख रही थी। ये पूरा हॉल बुक्ड है। मेरी जान तुम भी हंस सकती हो। वो सामने बैठी औरत को हंसते हुए देखना चाहता था। अब वो ये डायरेक्ट थोड़ी कह सकता था। आयश की निगाह जावियार पर जमी रही। वो जब हंसता तो गुरूर भी सर झुका लेता। यकीन जानो रब ने इसके चेहरे को जो रोब आंखों में जो जलाल दिया था, अगर तकसीम कर दिया जाता तो सदियों तक कोई मर्द खाली न रहता। वो दो उंगलियां आयश की तरफ करते अपनी तरफ करते हंसने लगा था। ये इशारा था, वो इसके अलावा कहीं देखने की मिजाज न थी। आयश मुस्कुराई थी। कितना खौफ फहम था ये मर्द। देखने के लिए आंखों की थोड़ी ज़रूरत पड़ती है। सामने वो मर्द था जो वजाहत की आखिरी हद था, मगर दिल की धड़कती धड़कनों पर इसका नाम न था। अब दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले हुए थे। खूबसूरती, वजाहत, गुरूर, जिद ने इन दो पत्थरों के आगे सर झुका लिए थे, मगर ये दोनों थे कि अपनी जिद छोड़ने को तैयार न थे। जावियार ने मुस्कुराते हुए आयश के हाथों को पकड़ा। आयश ने छुड़वाने की कोशिश की। जावियार की पकड़ मजबूत हुई। वो इतनी मजबूती से इसके हाथ जकड़े हुए था, सिर्फ टूटने की कसर बाकी रह गई थी। वो आयश की हथेली की लकीरों पर अपनी उंगली फेर रहा था, नर्म, धीरे धीरे, मगर हक मलकियत के साथ। आयश ने बगौर देखा। वो जावाश लिख रहा था। वो उलझन भरी निगाहों से जावियार को देखने लगी। जवाश लफ्ज समझ नहीं आया। जवाश ये लफ्ज अजनबी लगा। तुम्हारे हाथ की लकीरें भी मेरी ताबे हैं। जावियार खानजादा अगर तुम्हारी तकदीर में ना भी रहे तो मैं तुम्हारे नाम के साथ मिलकर जावाश जावश बन गया हूँ। हम एक हो चुके हैं, लकीरों से भी आगे। वो इसकी तरफ झुकते गरूर से मुस्कुराए। वो मुस्कुराए तो लम्हे रुक जाए, हवाएं थम जाए। ऐसा तासर, ऐसा गुरूर, गोया खालिक ने अपनी शान तख्लीक किसी एक वजूद पर मुकम्मल कर दी हो। वो इतना ही खूबसूरत मर्द था। आयश अपनी निगाहें फिर गई थी। जावियार इसका चेहरा सख्ती से दोनों हाथों में थाम गया था। इधर देखो, मेरी तरफ, बस मेरी तरफ। आयश को अपना चेहरा इसकी सख्त गिरफ्त में तड़कता महसूस हुआ। नाक के साथ नाक इनहेल हुआ, सांसों के साथ सांसें टकराई। स्याह सुर्ख डोरे तैरती आंखें नीली आंखों में गढ़ी थी। तुम्हारे बगैर बात ने निकाह नहीं किया था, बेचा था तुम्हें, आई समझ। इसलिए ये एटीट्यूड मुझे मत दिखा करो। नीली आंखें लम्हे भर में सुर्ख हुई थी। इतनी सफाक थी इस मर्द के लफ्जों में। वो आयश का चेहरा छोड़ते सिगरेट लाइटर जेब से निकाले जलाने लगा था। आयश टेबल पर अपने दोनों बाजू रखे मुठ्ठियां दबोच रही थी। बदन पर मुकाबल की बात से कपकपी तारी थी। रंगत तांबे की मानिंद सुर्ख थी। निकाह नहीं था तो क्या था फिर। आगे को होते अपनी सुर्ख आंखें से आंखों में गाड़ी। वो लबों से धुआं खारिज करते मुस्कुराया। वह यूं तड़पती हुई अच्छी लगी थी। कॉन्ट्रैक्ट, तुम्हारी सांसों का कॉन्ट्रैक्ट। वो बेरहमी से हंसा था। यानी आप मुझे हराम है। मैं जैसे हलाल समझकर खा रही थी। वो खंजीर का गोश्त था। वो झटका खाकर सीधा हुआ से आंखों में सुर्खी के अलावा कोई रंग न रहा था। हाथों की नसें उभर गई थी। बकवास बंद करो। वो घुर्राया था। आवाज हलक से किसी खूंखार दरिंदे की मानिंद निकली थी। मेरी आज़ादी के लिए 3 लफ्जों की भी जरूरत नहीं। मैं ऐसे भी दूसरे मर्दों के लिए हलाल हूँ। यहाँ बर्दाश्त की हद खत्म हो गई थी। कैबिन में सन्नाटा छा गया था। मर्द की ताकत जाहिर हो गई। आयशा भी की निगाहों से जावियार को देख रही थी, जो बज़ाहिर पुरसुकून
से सोफे की पुष्ट से टेक लगाए इसे देख रहा था, मगर जितना पुरसुकून था ये इसकी आंखों से जाहिर था। वो कुव्वत इरादी जैसे खो रहा था। सामने बैठी औरत ऐसे हमला करती थी वो खाकसर हो जाता था। कोयलों से वजूद दहकता लग रहा था। वो इसे घूरते हुए एक टांग हिलाने लगा। तुम यही डिजर्व करती हो। वो सिगरेट का कश लेते मुस्कुराया था। सीने में आग लगती महसूस हो रही थी। बदजुबान औरतों का यही हाल होता है। वो मुस्कुराता रहा। वो इसे भीगी निगाहों से देखती रही। सिगरेट के धुएं में आयश का चेहरा धुंधलाने लगा। वो इसके करीब हुआ। चेहरा अब नर्म हाथों में जकड़ा था। निकाह किया था तुमसे, पूरी बिरादरी और खुदा को गवाह बनाकर तुम्हें अपनी मलकियत में लिया था। वो एक एक लफ्ज पर जोर देते कह रहा था, तुम्हारी कब्र भी मेरे सिरहाने बनेगी। इस दुनिया और उस दुनिया में भूल जाओ, किसी मर्द की परछाई भी तुम पर पड़ेगी। तुम पर तो मैं औरत की परछाई न पड़ने दूं। तुम मर्दों की बात करती हो। आयश इसके यकीन पर इसे देखती रह गई। इसे आंखों में सुर्खी के साथ चट्टानों सा यकीन था। इस मर्द के यकीन पर इसकी रीढ़ की हड्डी सनसनाई थी। इसे यह मर्द नहीं चाहिए था, किसी भी हाल में नहीं चाहिए था। कब्रों का गठजोड़ तो बिल्कुल गवारा न था। आइंदा ऐसी बकवास की जुबान काट डालूंगा, और मैं ये कर सकता हूँ। तुम अच्छी तरह जानती हो, तुम ताउम्र गूंगी भी मुझे बेहद भाओगी। वैसे भी ये जुबान कोई फायदा नहीं देती मुझे। तंजिया मुस्कुराहट आयश पर उछाली, जो गंग सी इसे देख रही थी। जुबान का बंद करने वाले के लिए जुबान काटने की जरूरत नहीं। वैसे भी तुम्हारी जुबान बंद करवाई जा सकती है। करीब होते आयश की थोड़ी नरमी से जकड़ी। इसके सिर्फ गाल पर अपने लब बेनरमी से रखे थे। जुबान बंद रखा करो मेरी, और तुम्हारी जिंदगी सुकून से गुजरेगी। मुझे तड़पाओगी तो तड़पना तो पड़ेगा मेरी जान। आयश के सिर्फ गाल पर अब वो जुबान फेर रहा था। आयश इसे छटक भी ना सकी थी। देखा तुम्हारा इलाज मैं कितना अच्छा करता हूँ। वो इसके गाल को शिद्दत से चूमते पीछे हुआ। सोफे से टेक लगाई गर्दन में मफलर की तरह लिपटी शाल को झटका दिया। गुड, ऐसे ही खामोश रहा करो, सुकून से कहते सिगरेट का सुलगता धुआं सुलगते सीने में उतारा। वो अब कैबिन में लटके पर्दों को देखने लगी थी। इधर देखो मेरी तरफ। अजब से जिद लगाए हुए था ये मर्द इस औरत के साथ। ना खुद चैन से रहता था, ना इसे रहने देता था। मेरी तरफ देखकर मुझे बद्दुआएं दो। ये भी जान पड़े तुम्हारे हक में खुदा से दुआ नहीं करने लगे। जावियार ने कहते इस पर सर्द निगाह डाली। आयश इसकी तरफ देखने लगी थी। जब मेरे लिए बद्दुआएं क्या करूं तो खुदा को अपनी बदजुबानी के मुतालिक भी बता दिया करो। कैसे तुम्हारी जुबान के आगे खन्नक खत्म हो जाए। तुम्हारी जुबान का जहर कभी खत्म नहीं होता, वो सुलगते हुए कह रहा था। आयशा से नम निगाहों से देखती रही। इस मर्द को देखकर निगाहों के सामने सिर्फ फंदा ही आता था। इस वजाहत भरे मर्द को देखने में क्या कबाहत थी। आंखों को इस मर्द पर ठहर जाना चाहिए था। इस मर्द के उठते हाथ की वजह से कभी इसकी वजाहत को नजर भरकर देखा ही न था। वो सामने बैठा गुरूर से मुस्कुरा रहा था। अजीब बात थी, मगरूरियत इस मर्द पर भी कितनी खूबसूरती से सजती थी। अगर वो जान लेता सामने बैठी औरत किन तबाहकुन निगाहों से देखती है, वो खुद पर गुरूर करना छोड़ दे, खुद पर रहम खाए। वो 9 उम्र लड़का कैबिन का दरवाज़ा खटखटाते अंदर दाखिल हुआ। आयश ने जावियार के इशारे पर अपना चेहरा ढका। आंखें भी ढका करो कमबख्त, यही तो क़यामत है। ए आफत जा, वो इसकी तरफ झुकते सरगोशी कर गया था। आयश इसे देखती रही, कहीं और देखने की इजाज़त ना थी। इधर देखो अजाब खाना, इन आंखों पर किसी दूसरे की नज़र न पड़े। वो लफ्ज़ चबाते आयश की थोड़ी जकड़े इसका रुख दीवार की तरफ कर गया था। आयश कड़वा घूंट भरकर रह गई थी। इतना सख्त पर्दा तो इसने कभी नहीं करवाया था। अपने गार्ड्स मुलाजमों के साथ करवाता था। बाहर अक्सर जहाँ ज़्यादा भीड़ न होती वो चेहरा नहीं ढकती थी। चादर बस सर से नहीं सरकने देता था। आज एक 9 उम्र लड़के के सामने भी पर्दा करने को कह रहा था। अजब सा होता जा रहा था ये मर्द। पता नहीं क्या खौफ इसे खाए हुए था। रागला, जावियार के इजाज़त देने पर वो लड़का अंदर दाखिल हुआ। इसके हाथ में 2 कढ़ाइयाँ थीं। इसने दोनों टेबल पर बारी बारी रखी। साथ में एक और लड़का भी था। इसने गर्मा गर्म तंदूरी रोटियां रखी थीं। पानी की बोतल ग्लास वो रखते चले गए थे। गर्मा गर्म इश्तिहार अंगेज लजीज खुशबू इस कैबिन में फैलने लगी। भूख की इश्तिहार अंगेज बढ़ी थी। जावियार ने रोटी का निवाला लेते कढ़ाई के साथ लगाते आयश के चेहरे से चादर नरमी से सरकाई थी। निवाला इसके मुंह की तरफ बढ़ाया। वो चारों न चार अपना मुंह खोल गई थी।
میری پری زہر کیسا ہے؟ وہ نرم مسکراہٹ لیے پوچھ رہا تھا۔ اچھا ہے، عائش کہتے خود ہی کھانے لگی تھی۔ ارے آپ زحمت کیوں کرتی ہیں میری جانان؟ اللہ اللہ، یہ مرد تو اپنی نرمی پر خود ہی غش کھا رہا تھا۔ سامنے بیٹھی عورت کے ساتھ ساتھ یہ مرد خود بھی ماننے کو تیار نہ تھا، وہ ایسا کر رہا تھا مگر یہ سچ تھا، وہ کر رہا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے نوالے لیتے پھونک مارتے عائش کو کھلاتا۔ اس کا اپنا کھانا ٹھنڈا ہو رہا تھا مگر اس کی بھرپور توجہ سامنے بیٹھی عورت کو کھلانے میں تھی۔ آدھی سے زائد روٹی کھانے کے بعد عائش کا پیٹ بھر گیا تھا۔ بس زاویار، عائش نے اسے مزید کھلانے سے روکا تھا۔ میں قربان تمہارے زاویار کہنے پر۔ زاویار نے اس کا ہاتھ پکڑے نرمی سے چوما۔ عائش اسے دیکھتے گئی۔ کچھ دیر پہلے جو بے رحمانہ سلوک کیا وہ چاہ کر بھی یہ نرمی ہضم نہ کر پا رہی تھی۔ ایک روٹی تو کھانی پڑے گی۔ کتنی محبت سے تمہارے لیے کڑھائی بنوائی ہے۔ لہجہ نرم مگر تحکم بھرا۔ بحث کی گنجائش اس کے لہجے میں آگے نہ بچتی تھی۔ اسے مجبوراً اپنا منہ کھولنا پڑا۔ وہ اسے کھلاتا رہا اور وہ بے بسی سے کھاتی رہی۔ دیواریں، فرش سے ہر شے خاموشی سے اس منظر کو تکتے رہے، جیسے ہر چیز جانتی ہو کہ یہ لمحہ کچھ الگ ہے۔ یہ مرد خود ایک آفت تھا، بس برباد کرنا جانتا تھا، آباد کرنے کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ بس بربادی چھین لے اور زخم چھوڑ جانا جانتا تھا۔ عائش کھانا کھاتے کھاتے بھی اس کی تباہ کن موجودگی کو محسوس کرتی رہی۔ ایک ایسے مرد کے سامنے وہ کیا تھی آخر، جو محبت بھی کرے تو درد کے ساتھ کرے اور قربت بھی دے تو زخم کے ساتھ۔ عائش کو کھانے کھلانے کے بعد وہ اب خود کھانا کھا رہا تھا، بے حد رغبت سے ایک ایک لقمہ انجوائے کرتے ہوئے۔ عائش اس کے تاثرات کو بغور دیکھ رہی تھی۔ بے حد خوش لگ رہا تھا، جیسے قارون کا خزانہ ہاتھ لگ گیا ہو۔ کیسی بنی تھی کڑھائی؟ زاویار نے اپنی کڑھائی سے آخری لقمہ لیتے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اچھی تھی، عائش نے کہتے توقف کیا۔ زیادہ اچھی بھی ہو سکتی تھی اگر آپ کے ہاتھ نہ لگتے۔ زاویار اس کی بات پر بلند و بانگ کہہ کر لگا گیا تھا۔ داشا خبرادا۔ وہ ٹشو سے ہاتھ صاف کرتے ہنسنے لگا۔ عائش تحیر زدہ ہوئی، اسے غصہ کرنا چاہیے تھا، وہ ہنس رہا تھا۔ چہرہ ڈھکو عذاب جان، نرمی سے کہتے پانی کی بوتل منہ سے لگائی۔ عائش نے حکم کی تعمیل کی۔ جیسے وجاہت اس مرد پر ختم تھی، اس طرح کا اس کا حکم میں اول آخر ہوتا تھا۔ انکار کی صورت میں بدن کے زخموں میں شدت آ جاتی۔ وہ نو عمر لڑکا اندر داخل ہوا۔ کھانا اچھا تھا۔ زاویار نے پچھتے ہوئے کہتے اپنا والٹ نکالے، کھانے کے پیسے میز پر رکھے۔ 5000 کا نوٹ الگ سے نکالتے اس لڑکے کی طرف بڑھایا۔ عائش کی آنکھیں حیرت و استجاب سے پھیلی۔ وہ ہر ایرے غیرے پر اپنے پیسے نہیں اڑاتا تھا، ایک طریقے سے ہی اپنا پیسہ خرچ کرنے کا عادی تھا۔ وہ اس لڑکے کو 1000 بھی ٹپ دیتا وہ بہت زیادہ ہوتی۔ یہ مرد اتنا فیاض ہرگز نہ تھا۔ وہ تو لفظوں کے معاملے میں بھی اپنی پسندیدہ ترین عورت کے لیے سفاکی کی حد تک کنجوس تھا۔ وہ کیسے ہر ایرے غیرے پر اپنا پیسہ لٹا سکتا تھا؟ کچھ تو گڑبڑ تھی۔ عائش کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا تھا۔ اس کڑاہی کے لیے نہیں، اس کڑاہی کے لیے تمہیں اتنے پیسے دیے، سننے میں آیا ہے کافی ذائقے دار ہے۔ وہ عائش کے لیے آرڈر کیے کڑھائی کی طرف اشارہ کرتے کہہ رہا تھا۔ اس نو عمر لڑکے نے بتیسی نکالی۔ وہ ٹپ پر بے حد خوش تھا۔ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ نہیں خان صاحب، آپ کا لیے جان بھی حاضر۔ وہ 5000 کا نوٹ چومتے برتن اٹھائے چلا گیا تھا۔ عائش نے اپنی پیشانی پر آتا پسینہ چادر سے صاف کیا۔ کچھ تو ایسا تھا جو اس کا وجود پسینے سے نچڑنے لگا تھا۔ یہ لو پانی، تمہیں اس کی ضرورت پڑے گی۔ زاویار نے اسے نرم نگاہوں سے دیکھتے پانی کی بوتل اس کی طرف بڑھائی۔ وہ زاویار سے پانی کی بوتل لیتے منہ کو لگا گئی تھی۔ اسے واقعی میں اس کی ضرورت تھی۔ حرام مرد تمہارے حصے میں نہیں آیا، مگر حرام کھانا کیسا لگا؟ سرد شفاف آواز پر وہ مجمد ہوئی تھی۔ پانی کے ساتھ جان بھی حلق میں اٹکی تھی۔ وہ شرطر سی سے دیکھنے لگی۔ لٹھے کی مانند وہ سفید ہو چکی تھی۔ اس کے چہرے کا ہر رنگ چھین چکا تھا۔ شفاقی کی ہر حد اس مرد پر ختم تھی۔ میرے رومیو ٹائٹان کو مار کر تم نے مجھ سے بدلہ لیا۔ آج جو تمہارے ساتھ کیا ہے وہ تم کبھی نہیں بھولو گی۔ جن کو مارا انہیں کھانا کیسا لگا؟ عائش کا کانپتا ہاتھ اپنی گردن تک جا پہنچا۔ مردار کتے تم نے مجھے کھلائے؟ سانسیں اٹک رہی تھی، وہ مر رہی تھی۔ وہ خطرناک حد تک سفید پڑ گئی تھی۔ ظاہر ہے تم نے انہیں مار دیا تھا اور مردار ہی تھے۔ کیا فرق پڑتا ہے وہ مردار تھے کہ نہیں؟ بے پرواہی سے کندھے اچکائے وہ گردن پر ہاتھ رکھے کھانسنے لگی تھی۔ اسے ابکائیاں آ رہی تھی مگر وہ کچھ نگل نہ پا رہی تھی۔ عائش کی حالت خراب ہو چکی تھی۔ کھانس کر ابکائیاں کرتے اس کا بدن لرز رہا تھا۔
आंखों से ज़ारों कतार आंसू निकल रहे थे। वो इत्मीनान से बैठा सिगरेट का धुआं छोड़ते उसे देखता रहा। अब ये दरो दीवार मुतमईन थे। ये सब कुछ इस मर्द पर जचता था। आदतें बदल लेता तो पराया पराया लगता। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, आयश ने गर्दन जकड़े खांसते हुए कहा। नीली आंखें शिद्दत से बह रही थी। मैं भी नहीं करूँगा, इत्मीनान से कहते वो मुस्कुराया। तुम मुझे थप्पड़ मारो, मैं डिज़र्व करती थी। तुम मुझे बेल्ट से मारो, मैं डिज़र्व करती थी। तुम मुझे दिन रात मेरे भाई बाप के बगैरती के ताने दो, मैं ये भी डिज़र्व करती। वो रोते हुए कह रही थी। तुम जो कहो वो दुरुस्त, जो तुम जो कहो पत्थर पर लकीर, बस थी हटा दो। जावियार ने आयश की तरफ झुकते इसकी तस्हीर की। आयश की नीली आंखों से बहते झरने में इजाफा हुआ। वह अपने किए पर जरा पशेमान न था। सांसों पर पैर रखकर खड़ा था। जरा निदामत न थी। आयश का दम घुटने लगा। मैं सब डिजर्व करती हूँ। आयश ने पुरसोच हिचकी ली। गुड मेरी खातून खाना, लफ्जों की तस्हीर करने पर शुक्रिया। आयश की पेशानी को नरमी से चूमते पीछे हुआ। वो चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रोती थी। वो सुकून से मुस्कुराता रहा। पर ख़त्म था। क्या ऐसा ही था? मैं सब डिजर्व करती हूँ मगर ये नहीं करती थी। तो मेरे साथ ये सब करो, अपनी ही बीवी के साथ ये सब करो। बीवी, वो ये लफ्ज़ दोहराते तंजिया मुस्कुराया था। तुमने मुझे हमेशा हर्ट किया, मुझे हमेशा ऐसी तकलीफ दी जिसका जाला नहीं, मगर आज हर हद ख़त्म कर दी। मैं क़यामत के दिन तुम्हारे गिरबान में हाथ डाले हिसाब मांगूंगी। वो रोती रही। वैसे सुनता रहा। तुमने मेरे रोमियो टाइटैन को मारा, हिसाब किताब तो मेरा भी बनता है। क्या जवाब दोगी रोज़े महशर में? वो बेजुबान थे। कराहते हुए सवाल किया। जावियार की आवाज़ भारी थी। इन्हें खोया था जो जान से बढ़कर थे। रंज लफ्ज़ बहुत छोटा था। वो महसूस करता था। मैं मानती हूँ मैंने गलत किया, मैंने बेजुबान जानवरों को मारा, मगर वो बेजुबान तुम्हारे लिए थे, मेरे लिए तो नहीं थे। याद करो कैसे मुझ पर गुर्राते थे। फार्म हाउस से जब मैं भाग रही थी, मुझे काटना चाहते थे। हिचकी लेते से बताया। काट नहीं रहे थे, तुम्हारी हिफाजत कर रहे थे। बाहर निकल जाती तो इंसानों जैसे कुत्तों से वास्ता पड़ता, इनका काटा सहना पड़ता तो दूसरी सांस भी न ले सकती। वो टेबल पर मुक्का मारता घबराया था। मुझे नहीं पता। यहाँ की हर चीज, हर शय, यहाँ के पहाड़, सब कुछ तुम्हारा है। मेरी हिफाजत वो क्यों करेगा? वो तुम्हारे वफादार थे। हिचकियां बुलंद होने लगी। वो तुम्हारी नहीं, मेरी सांसों की हिफाजत कर रहे थे। बेवकूफ़ औरत, वो दांत पीसते इसकी तस्वीर कर रहा था। हाय क्या खूबसूरत इजहार था। बला के कंजूस मर्द में फयाजी इतनी ही थी, मुकम्मल इजहार भी न करता था। वो रोते हुए सरनफी में हिला रही थी। जो सामने बैठे मर्द ने आज किया, सब लफ्ज़ बेमायने थे। जो किया हर शय पर भारी था, हर लफ्ज़, हर इजहार ताफुन ज़दा था। तो तुम भूल रहे हो। याद कर, मुझे पिलर के साथ बांधकर अपने रोमियो टाइटैन को ही मुझ पर गुर्राने के लिए छोड़ा था। मेज़ पर दोनों बाजू रखते वो आगे को होती अपनी खून उतरी आंखें इसकी स्याह आंखों में गाड़ गई थी। इतनी बखील, इतनी शातिर औरत हो तुम, सब कुछ याद रखे हुए हो। इतनी सी बात पर मेरे रोमियो टाइटैन को मार दिया। जावियार का लहजा तल्ख होने के साथ साथ शिकवा गुनाह भी था। ये इतनी सी बात नहीं है। वो टेबल पर मुक्का मारते गुर्राई थी। गला बैठ चुका था। सांसें अटक अटक कर आ रही थी। मुझे नफरत थी तुम्हारे रोमियो टाइटैन से। वो मेरी आज़ादी की राह में सबसे बड़ी रुकावट थे। अब की बार लफ्ज़ों की काट गहरी थी। जावियार को ये लफ्ज़ अपने सीने में गड़ते महसूस हुए थे। वो इसका हाथ पकड़े इसमें अपनी उंगलियां फंसा गया था। आयश को अपनी उंगलियां टूटती महसूस हुई। लबों पर उंगली रखे इसे आवाज़ निकालने से रोका। एक सुर्ख तंबी निगाह वो अपनी गराहें दबा गई। बोलती रहूं, मैं सुनता रहूंगा। वो नरमी से बोला, ऐसी नरमी कि नरमी भी इस शख्स से आजिज थी। जहन्नुम जैसी कैद से निकलने के लिए इंसान को वो सब कुछ जला देना पड़ता है जो रास्ते में आए। रास्ते में आने वाली हर रुकावट, हर रिश्ता, हर कुर्बानी, सब इसकी आग में खाक हो जाते हैं। मैंने रोमियो टाइटैन को इसीलिए मारा था, वो तुम्हारे वफादार थे। तुम इनसे मोहब्बत भी तो करते थे। वो दर्द से चूर कह रही थी। सब ठीक, सब दुरुस्त, आई एग्री। वो गर्दन झुकाए इसकी उंगलियों पर उभरी वेन्स को अंगूठे से दबाते कह रहा था। मैं जिससे मोहब्बत करूं, मेरी मोहब्बत था नहीं होती, वो हमेशा रहती है। वो मैं रोमियो टाइटैन से मोहब्बत करता नहीं था, आज भी करता हूँ। जावियार के लब नन्हे बच्चे की मानन कपकपाए थे। आज इसके कपकपाते लब न देख सकी थी वो, न वो चाहता था कि वो देख सके। मैं इर्तिजा से आज भी मोहब्बत करता हूँ।
मैं आज भी इसे याद करता हूँ, मैं हंसता हूँ, जिंदगी जीता हूँ। तुम्हें लगता है मेरे लिए ये जिंदगी है? गर्दन उठाए सवाल किया। वो अपना हाथ इसकी गिरफ्त से खींचने लगी। वो मजीद शिद्दत से इसका हाथ थाम गया था। क्या जाता तुम्हारा, तुम मुझसे मेरे रोमियो टाइटैन न छीनती। तुम इनकी टांगों पर गोली मार देती, वो माजूर हो जाते, मगर मेरे साथ तो होते। तुम बेहद बेरहम औरत हो, ऐसा लगता है तुम मेरे लिए गैर हो। मेरी औरत मेरे साथ ये नहीं कर सकती, वो टूटे लहजे में कह रहा था। तुम भी मेरे लिए गैर हो। क्या क्या जुल्म नहीं ढाया मुझ पर। आज हर जुल्म की हद हद हो गई। वो एक हाथ अपनी गर्दन पर रख गई थी। खांसी का गौता लगा था। जो कुछ खाया था इसे निकालने की कोशिश की, मगर सिवाय खांसने के वो कुछ न कर सकी थी। दिमाग चकराने लगा था। वो सोफे की पुष्ट से टेक लगाए नींद जान थी। वो इसका हाथ पकड़े से देख रहा था। जितना बेसुकून वो थी, इससे कहीं ज्यादा बेसुकून वो था। आयश रोते हुए सोफे की सतह पर सर पटक गई थी। वो इसके साथ रोना चाहता था, मगर वो रो ना पाया था। मलाल, रंजीदगी, कर्ब अब इसके वजूद को जकड़े हुए थे। मेरा सब कुछ छीन लिया। मेरी मोहब्बत, मेरे अपने, मेरी आज़ादी, मेरी खुद मुख्तारी, मेरी सांसें, सब छीन लिया। और तुम्हारी जान सिर्फ इन जानवरों में अटक गई। वो उसकी सांसों से कह रही थी। वो खामोशी से सुनता रहा। लफ्ज़ मोहब्बत पर यह मर्द चौंका तक न था। बला का एतबार था इसे खुद पर और इस औरत पर। सामने बैठी औरत सांसें छीनने का हुनर रखती थी, मगर रगे नहीं काट सकती थी। वो उसकी मलकियत थी और वो रहने वाली थी। वो इसकी बात पर दिल की गहराइयों से यकीन रखता था। सामने बैठी सब कुछ हो सकती थी, बेवफा नहीं। मान लेते हैं हम दोनों के साथ गलत हुआ। हम दोनों ने तकलीफें सही, हम दोनों ने बहुत कुछ गंवाया। आयश इसकी बातों पर तलखी से हंसी थी। तस्वीर करो, सिर्फ मैंने सब खोया। तुम कल्प्रिट हो, मैं विक्टिम हूँ। तुम्हारी सिर्फ तुम्हारी निगाह में। गौर से देखो, हम दोनों तबाही के दहाने पर खड़े हैं। तबाह बर्बाद। जावियार ने अपने बालों में उंगलियां फंसाते हुए कहा। तुम मेरे लिए क्या हो, तुम जान ही नहीं सकती। अगर मुझे खबर हो जाती, मैं तुम्हें कभी निकाह में न लेता। वो आयश के हिचकोले लेते वजूद को गहरी निगाहों से देख रहा था। आयश मलिक को किसी मर्द ने कभी इतनी दीवानगी से नहीं देखा होगा जिन निगाहों से ये मर्द देखता था। आयश गर्दन जकड़ रही थी। ये मर्द बेहिस था, इसके अल्फाज, इसके लफ्ज खोखले। ये मर्द फंदा था, इसके जज्बात शिकंजा। आयश को अपने गिर्द फंदा कसते महसूस हुआ। सांसें मजीद बंद हुई। वो इसे कभी माफ न करने वाली थी। मुझे तुमसे सुकून मिलता है, कोई मेरे लिए आयश नहीं हो सकता। इस पूरी दुनिया में तुम ही हो जिसके लिए जो मैं महसूस करता हूँ किसी के लिए नहीं करता। कह सकती हो तुम मेरे लिए बहुत कुछ हो, मगर इसका ये मतलब नहीं कि तुम मेरी सांसों पर पैर रख दो। जब जब अपनी हद से बढ़ोगी तुम्हें सजा तो मिलेगी, इसके लिए कोई माफ़ी नहीं। वो आहिस्ते से कहते मुस्कुराया। आयश इसे नम निगाहों से देखे गई। ये कैसा इजहार था जिससे लफ्ज़ भी शर्मिंदा थे। ये मर्द इससे क्या मोहब्बत करता था। तुम्हारे भाई ने मेरे भाई को मारा, यहाँ तक ठीक था। आजान मेरी कैद से भाग जाता, ये भी ठीक था। मैं इसे ढूंढता, सारी उम्र बदले की आग में जलता रहता, मगर तुम अपने भाई के गुनाह की सूरत में मेरे सामने आन खड़ी हो। यकीन मानो तुम्हारी बोटी बोटी को नोचने को दिल करता है। मैं एक अच्छा इंसान होता तो शायद तुम्हें माफ़ कर देता, मगर क्या करूँ, मुझे किसी पर रहम नहीं आता। खुदा से डरता हूँ, मगर मैं नेक इंसान नहीं हूँ। मैं क्या करूँ, अगर मैं जालिम हूँ, गुनाहगार हूँ, मैं इसमें मेरा क्या कसूर है। हमेशा खुद को सही समझता हूँ, तुम्हारे मामले में कभी मैं भी सिर्फ मैं सही हूँ, तुम गलत। वो संजीदगी से बोलते लाइटर का शोला जलाते बंद कर रहा था। मैं कैसे कह दूँ, मैं सब भूल जाता हूँ, जबकि भूलने वाला कुछ नहीं। मेरा भाई जो मेरे लिए मेरे बच्चे की तरह था। जब पैदा हुआ मैं इसे गोद में लेते कितनी कितनी देर बैठा रहता था, अपने सामने से बढ़ते देखा है। मैं इसका खून कैसे माफ़ कर दूँ। मैं जो हूँ वो जैसा हूँ। मैं जालिम हूँ तो मैं मानता हूँ। मैं लोगों को माफ़ नहीं कर सकता तो मैं नहीं कर सकता। वो रोते हुए इसे सुनती रही। वो जालिम था, मगर इसे अपने किसी जुल्म पर पशेमानी ना थी। जिमर को क्या मैंने माफ़ किया। जावियार ने लाइटर को शोला दिखाते आयश का हाथ जकड़े इसकी हथेली सीधी की। आयश खौफ से जर्द हुई थी। वो इसकी हथेली जला सकता था, वो इस मर्द से सब कुछ की तवक्को कर सकती थी। वो गहरा मुस्कुराया, लाइटर का शोला बंद किया। बस यही खौफ तुम्हारी आंखों में देखना था। तुम पत्थर मुझे अच्छी नहीं लगती। मेरे लफ्ज़ों पर ये पत्थर नहीं टूटता, मगर मेरे ऐक्ट पर यह पत्थर टूटने लगता है। जावियार की आंखों का जख्मीपन बढ़ा था। जरिक को भी मैंने माफ़ नहीं किया। जिस तरह इसने मेरी इज्जत का तमाशा लगाया, इसे भी जलील किया। हत्ता के जान से प्यारा था है। इस तरह तुम सबको खो दोगे। आयश ने अपने आंसू साफ करते इसे वार्न किया था। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मुझसे नफरत करे। टॉक्सिक लोगों को हम नहीं छोड़ सकते। मैं इसके लिए हमेशा टॉक्सिक रहूँगा। जरिक मेरे पास रहेगा, मेरे हिसार में रहेगा, मेरी हवेली से वो कभी नहीं जाएगा। इसे यही महसूस होगा कि वो मेरे सामने रहकर मुझे तकलीफ़ दे रहा है, जबकि असल में मुझे तकलीफ़ तब होती जब वो मुझे छोड़कर जाता।
عائش اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اس مرد کی محبت میری موت تھی، ضلالت۔ خدا ایسی محبت کسی کو نہ دے۔ وہ جھرجھری لے کر رہ گئی تھی۔ اب دیکھو، زرک معصومیت کے پردے میں چھوٹے چھوٹے وار کرتا رہے گا۔ میں ان واروں کو انجان بنتے بخوشی سہوں گا، انجان بن کر اس کی تکلیف برداشت کروں۔ مجھے واقعی فرق نہیں پڑتا۔ عائش سر دونوں ہاتھوں میں تھام گئی تھی۔ یہ مرد سیاہ کاروں سے بھی اوپر کی چیز تھا، شیطان۔ لکڑی کے سپلائرز نے خرید بند کر دی ہے۔ مجھے نقصان ہوا ہے، مگر یہ نقصان صرف زرک کو دکھائی دے گا۔ جو لکڑی میں کالے بازار میں بیچ رہا ہوں، اس کا راز کسی کو نہیں معلوم، نہ میں اپنے راز کسی کو دیتا ہوں۔ مگر یہ مرد آج اپنا راز سامنے بیٹھی عورت کو دے چکا تھا، یعنی اس عورت کو لے کر بے حد خوشگمان تھا۔ یہ چھوٹے چھوٹے وار ہیں، مجھے کوئی نہیں ہرا سکتا۔ میں ان کو نوٹس کروں گا اور ہر وار کا جواب میں اسی تال پر دوں گا۔ وہ رعونیت سے ہنسا تھا۔ عائش اسے متحیر نگاہوں سے مجمن دیکھ رہی تھی۔ کیا تھا یہ انسان؟ جلاد، بے رحم شیطان جو آج اس پر ظلم ڈھا گیا؟ وہ پھر سے رونے لگی تھی۔ وہ عائش کی طرف جھکا۔ وہ پیچھے ہوئی زاویار نے اسے بازوں سے جکڑے اپنی طرف کھینچا۔ گرفت بے حد سخت ہوئی تھی۔ تو میرے ساتھ ڈیل کر لو، یعنی پارٹنرشپ۔ کیسی ڈیل؟ کیسی پارٹنرشپ؟ عائش کے لب تھر تھر آئے تھے، آنکھیں پھیلی، سانسیں تو پہلے سے اٹکی تھی۔ تم بھی اپنے ساتھ کیا ہوا ظلم نہیں بھولتی؟ میں بھی نہیں بھولتا۔ اگر تم میں بھی خوب ہے ضد میں، ہم دونوں ایک دوسرے کو مات دیتے ہیں۔ گردن میں سریا میری بھی ہے، گردن تمہاری بھی تنفر سے اٹھتی رہتی ہے۔ میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا اور تم مجھ سے کبھی دور جا نہیں سکتی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزم ہیں۔ ہمیں ایک دوسرے کو اب سچے دل سے اپنا لینا چاہیے۔ میں جیسا ہوں مجھے دل سے قبول کرو، یعنی مجھے دل میں جگہ دو۔ میں تمہیں قبول کرتا ہوں، ہم ایک پرفیکٹ کپل بن سکتے ہیں۔ سیاہ لباس والا شفاق مرد انڈائریکٹلی سرنڈر کر رہا تھا۔ اصل معصومیت تو اسی مرد پر ختم تھی۔ اس سے تمہارا بھائی واپس نہیں آئے گا، یاد رکھنا۔ عائش نے اسے بغور دیکھتے سنجیدگی سے کہا، یعنی تم مجھ سے دشمنی چھوڑ رہی ہو؟ وہ مزید آگے کو ہوا تھا، میں نے تو ابھی دشمنی نبھائی ہی نہیں۔ وہ عجیب سی انداز میں مسکرائی تھی۔ اچھا، اور کیسے نبھاتے ہیں؟ جب سے میری زندگی میں آئی ہو، میرے اپنے مجھ سے جدا کرتی جا رہی ہو اور دیکھتی مجھے ایسے ہو جیسے میں نے تم پر ظلم کیے ہو۔ وہ طنزیہ مسکرایا تھا۔ کیا نہیں کیے؟ عائش کی آواز شدت سے بھیگی تھی۔ نہیں کیے، تم زیادہ ظالم ہو۔ وہ کندھے اچکا گیا تھا۔ وہ کیسے؟ عائش نے ہچکی لی تھی۔ تم بہت ظالم ہو، یہ بات تم نہیں جانتی، میں جانتا ہوں۔ یعنی تمہیں احساس بھی نہیں جو میرے ساتھ کیا؟ عائش نے لرزتے لبوں سے پوچھا، تمہیں ہے کیا؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ گیا تھا۔ ثابت ہوا ہم کبھی ایک دوسرے کا کیا نہیں بھول سکتے، اس لیے ہم کبھی پرفیکٹ کپل نہیں بن سکتے۔ تم مجھے کبھی جانے نہیں دو گے، میں تم سے دور جا نہیں سکتی۔ تم میری قید میں ہو اور میں اس قید میں بے بس وجود بے بس۔ وہ عائش کی بات پر کہکا لگا گیا تھا۔ صوفے سے ٹیک لگائے وہ آنکھوں پر ہاتھ رکھے ہنستا ہی جا رہا تھا۔ عائشہ سے بھیگی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ وہ بے بس لفظ شرمندہ ہوگا۔ اگر بے بس تم جیسے ہوتے ہیں، وہ بمشکل اپنی ہنسی روکتے کہہ رہا تھا۔ سے آنکھوں سے پانی نکل آیا تھا۔ بے بس، اف! وہ پھر سے ہنسنے لگا تھا۔ عائشہ سے سرخ آنکھوں سے لرزتے جسم کے ساتھ دیکھ رہی تھی۔ تم جیسی دو چار اور بے بس عورتیں ہوں، یقین کرو مجھ جیسے ظالم مردوں کا خاتمہ ہو جائے۔ وہ ہنستا ہی جا رہا تھا۔ تمہارا تو نہیں ہوا؟ ہنسی رک گئی، آرزدگی بڑھ گئی تھی۔ اسے آنکھوں کی سرخی گہری ہوئی۔ آپ بولو مجھے۔ وہ ٹیبل پر دونوں ہاتھ مارتے غرایا تھا۔ وہ پل میں اسے بلبلانے پر مجبور کر سکتی تھی۔ یہ ٹریگر صرف اسی عورت کے پاس تھا۔ وہ بناب مچھلی کی طرح تڑپ اٹھا تھا۔ وہ اس کا خاتمہ کرنا چاہتی تھی۔ تکلیف شدمت سے ہوئی۔ ساری دنیا اس کا برا چاہے، اسے بددعائیں دے، اسے فرق نہیں پڑتا تھا، بس یہ عورت نہ چاہے۔ یہ عورت اس کے پہلو میں ہی نہیں، اس کی سائڈ پر بھی کھڑی ہو۔ خدا اس سے بس اتنی سی آرزو تھی۔ ساری دنیا مانگ کر سردار زاویار کہتا تھا، بس اتنی سی بس اتنی سی آرزو۔ تم جس سے محبت کرو وہ تمہارے پاس رہے، تمہیں چھوڑنا چاہے۔ وہ کپکپاتے لبوں سے کہہ رہی تھی۔ زاویار کو اب سامنے بیٹھی عورت کا سب کچھ ہی چبھ رہا تھا۔ عائش کا تم کہنا، اس کے لفظ، اس کی سرخ آنکھیں، سب کچھ اسے تکلیف دے رہا تھا۔ تم یہی ڈیزرو کرتی ہو۔ وہ اسے سرخ نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ کیا ڈیزرو کرتی ہوں؟ سر ہاتھوں میں گراتے پوچھا۔ وہی جو ابھی تمہارے ساتھ کیا، اس سے پہلے بھی تمہارا گال سرخ کیا۔ وہ کہتے صوفے سے ٹیک لگا گیا۔ وہ جھکتا تھا، مگر مچال ہے سامنے بیٹھی عورت لچک دکھاتی ہو۔ زاویار کی رنگت تانبے کی مانند سرخ ہو رہی تھی۔ کمرہ ہو یا حویلی کا کوئی بھی کونا، عائش اسے ملکجے لباس میں ملتی۔
زرد بے رنگ چہرے کے ساتھ وہ سب خاموشی سے برداشت کر رہا تھا۔ اس کی باہوں میں ملکجے حلیے کے ساتھ برف کی ڈلی بنی رہتی۔ اب تو اس کی باہوں میں بھی پلیز پلیز کی گردان بھی ختم ہو چکی تھی۔ وہ جتنا چاہتا تھا سیر ہوتا تھا۔ وہ ایک لفظ نہ کہتی تھی، مسئلہ یہی تھا وہ سیر ہوتا ہی نہ تھا۔ برف جیسی عورت اسے نہیں چاہیے تھی، اسے وہ عورت چاہیے تھی جس پر جذبے اثر کریں۔ تم جس سے محبت کرو وہ تمہارے پاس رہے، تمہیں کبھی چھوڑ کر نہ جائیں۔ وہ پاگلوں کی طرح ایک ہی جملہ دہرائے جا رہی تھی۔ سیاہ لباس والے مغرور مرد نے اچھا نہیں کیا تھا، اپنے راز بتا کر وہ پچھتانے والا تھا۔ یہ مرد خود کے لیے ظالم تھا، فیصلہ ہو گیا تھا۔ تم جس سے محبت کرو وہ تمہارے پاس رہے، تمہیں کبھی چھوڑ کر نہ جائے۔ آج گردن جکڑے کہتی جا رہی تھی۔ زاویار سے خون اتری نگاہوں سے دیکھتے ہی جا رہا تھا۔ کڑاہی دماغ پر اثر کر گئی ہے۔ وہ سر جھٹکتے بڑبڑایا تھا، مگر اگلے ہی لمحے وہ بے سانس ہوا تھا۔ وہ پسٹل اپنی کن پٹی پر رکھے ہوئے تھی۔ تم جس سے محبت کرو وہ تمہارے پاس رہے، تمہیں کبھی چھوڑ کر نہ جائے۔ وہ ٹریگر پر انگلی رکھتے غرائی تھی۔ آج پسٹل نیچے کرو۔ زاویار کی پیشانی پر پسینہ چمکنے لگا تھا۔ میں ہی سب ڈیزرو کرتی ہوں۔ دانت پر دانت جمائے پوچھا، نیلی آنکھوں میں خون تھا۔ وہ خاموش رہا۔ مکمل جھک تو وہ کبھی نہیں سکتا تھا۔ میں یہ ڈیزرو کرتی تھی، تم مجھے مردار کھلاؤ۔ وہ دبی آواز میں چیخی تھی، چیخوں مت، ہم کہاں ہیں جانتی ہو؟ ٹیبل پر تیش سے مکہ مارا تھا۔ ٹیبل لرزا تھا، مگر آج لرزی نہ تھی۔ جہاں بھی ہیں اب میری لاش یہاں سے لے کر جاؤ گے، بنا لینا اب میری قبر اپنے سرہانے۔ نیلی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ زاویار نے مٹھیاں بھیجتے اسے دیکھا۔ دوسرے لمحے اپنی شال سے اپنی پیشانی پر آیا پسینہ صاف کیا۔ آج کی گرفت پسٹل پر بے حد سخت تھی۔ بہت درد ہوگا، خود کو مارنا آسان نہیں ہے۔ اسے ڈرانا چاہا، میں بہت درد میں ہوں، میرے لیے یہ سب آسان ہے۔ وہ نہ ڈری تھی نہ، مگر سفاک ظالم مرد ڈر گیا تھا۔ اگر تم بچ گئی تو وہ حال کروں گا، یاد رکھو گی۔ وہ دبی آواز میں غرایا تھا، بچ سکتی ہی نہیں، دماغ دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گا، بچا جا سکتا ہے۔ وہ وحشت زدہ ہوتی مسکرائی تھی، حرام کی موت مرو گی تم۔ وہ چیخا تھا، آواز پھٹی ہوئی تھی، حرام کھانا کھلایا مجھے، میرے لیے یہ بھی موت ہے۔ وہ رو دی تھی، حرام نہیں تھا، مٹن کڑاہی تھی، بے وقوف عورت۔ وہ دبی آواز میں غرایا تھا، جھوٹ جھوٹ۔ رومیو ٹائٹان وہ آگے لفظ مکمل ہی نہ کر سکی تھی، پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ زاویار نے آگے کو ہوتے پسٹل لینی چاہی۔ مار دوں گی، ایک بار پہلے بھی مار چکی ہوں، کوئی ڈاؤٹ مت رکھنا۔ وہ تیر سے گرائی تھی، وہ پیچھے ہو گیا تھا۔ رومیو ٹائٹان کو میں قبر سے نکالوں گا اور یہاں آ کر ان کی کڑاہی بنواؤں گا، وہ بھی اپنے رومیو ٹائٹان کی جن سے میں محبت کرتا ہوں۔ بتاؤ یہ پاسبل ہے کیا؟ وہ جھنجھلا ہی گیا تھا، بس نہیں چل رہا تھا مقابل کے گال تھپڑوں سے سرخ کرتے۔ وہ کر بھی گزرتا اگر وہ اس کی سانسوں پر پیر رکھے نہ کھڑی ہوتی۔ تم مجھے سزا دینے کے لیے سب کچھ کر سکتے ہو، تمہارے تھپڑوں کی مجھے عادت ہو گئی ہے۔ تم نے سوچا اب کچھ نئے طریقے سے عائش ملک کو تڑپایا جائے، تم نے مجھے مردار کھلایا۔ وہ ہچکیوں سے روتے کہہ رہی تھی، اب کی بار اس مرد کو عائش ملک کہنا چبھا تھا۔ عائش وہ بٹن کڑاہی تھی، میرا یقین کرو، نرم لہجے میں کہتے ہاتھ اس کی طرف بڑھایا تھا۔ میں نہیں مانتی، تم قدموں میں بھی میرے جھک جاؤ، میں تب بھی نہیں مانوں گی۔ زاویار خانزادہ کی آنکھیں سرد ہوئیں، غصے سے آئیبرو کھینچے، تمہیں لگتا ہے میں کبھی تمہارے قدموں میں جھکوں گا؟ جو مرضی کرو، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ کہتے صوفے سے ٹیک لگا گیا، مارو خود کو گولی، مجھ سے تو بچ جاؤ گے، مگر قبر میں عذاب سہتی رہنا، سکون سے وہاں بھی نہیں رہو گی۔ اطمینان سے کہتے لائٹر جلاتے، سگریٹ سلگاتے، لبوں سے لگایا۔ عائش کا ہاتھ ٹریگر پر کانپنے لگا تھا۔ لاؤ پسٹل مجھے دو، بے حد نرم لہجے میں کہتے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ نہیں دوں گی۔ وہ اپنی ضد پر قائم رہی۔ گولی دماغ کے ایک طرف سے پیوست ہوتے دوسری طرف سے نکلے گی، مغز باہر آ جائے گا۔ سکون سے کہتے سگریٹ کا گش لیا۔ آج بلک بلک کر رو دی تھی، دو پسٹل مجھے، تمہارے بس کا نہیں ہے۔ بے حد پیار سے پچکارا، حویلی جا کر مارو گے تم مجھے، میں جانتی ہوں۔ زاویار نے بمشکل اپنی ہنسی ضبط کی تھی۔ وہ خود سر تھی، ضدی تھی، ظالم تھی، یا ڈرپوک تھی، یا صرف بے وقوف تھی، سمجھ نہیں پایا تھا وہ۔ کبھی بھی کچھ بھی نہیں کہوں گا، اب کہتا ہوں، تمہیں کچھ کیا؟ نرمی سے پوچھنا، غصہ آ جائے تو پھر کہاں دیکھتے ہو؟ زاویار کا دل تھم گیا تھا۔ شکوہ تھا تو یہ شکوہ بے حد محبت سے دور کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ ایسے کہتی اس کی دھڑکنیں روک گئی تھی۔ وہ خود کو سرنڈر کرنے لگا تھا۔ جو عورت دھڑکن روک دے، اب اس سے کیا دشمنی نبھانا۔ وہ آگے کو ہوا، محبوب عورت کو منانا چاہا۔ عائش اس کے سینے پر پسٹل رکھ گئی۔ وہ مجسم ہوا، ششدر ہوا، پھر پیچھے ہو گیا۔ لمحوں پر اوس پڑ گئے، کچھ نیا دیکھنا چاہتے تھے۔ سردار زاویار اپنی محبوب عورت کو کیسے مناتا ہے، یہ دیکھنے کے لیے تو کلام کا چپا چپا بےتاب تھا۔ میں خود کو نہیں مار سکتی، مگر تمہیں مار سکتی ہوں۔ وہ غرائی تھی۔ سیاہ لباس والے مرد کے دل میں شدت سے درد ہوا۔
وہ اسے مار سکتی ہے اسے بھی یقین تھا، کاش وہ بے یقین ہوتا اور وہ اسے بے یقینی میں مار دیتی۔ تم سچ میں مجھے مار سکتی ہو کیا؟ بظاہر مسکراتے ہوئے پوچھا، دل میں تو ایسی اندھیاں چل رہی تھی علامات۔ مار سکتی ہوں، ایک ذرے جتنی محبت نہیں تم سے۔ وہ زخمی پرندے کی مانند تڑپا تھا، یہ نیلی آنکھوں سے چھپا نہ رہا تھا۔ وہ سگریٹ کے کش لیتے جتنے سکون میں تھا یہ عائش ملک جان چکی تھی، اگر یہ مرد آج اس کی گولی سے بچ بھی جاتا اسے افسوس نہ ہوتا، بدلا تو وہ شد و مت سے لے چکی تھی۔ مجھے مار کر تم مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ گی، میری قبر پر آؤ گی، کیا یہ مرد ایسی باتیں کرتا تھا؟ دل دہل جاتا تھا، مگر نیلی آنکھوں والی عورت بے رحمی میں اپنی مثال آپ تھی۔ کبھی نہیں پلٹ کر نہیں دیکھوں گی، تم کون ہو مجھے تو یہ بھی یاد نہیں رہے گا۔ سیاہ لباس والا مرد ہنسنے لگا تھا، کیا وہ ہنس رہا تھا؟ یہ جاننا مشکل تھا۔ عائش نے گہری سانس لی اور ٹریگر پر انگلی مضبوط کی، وہ اس کی کلائی اسی لمحے بے رحمی سے مروڑ چکا تھا۔ عائش کے لبوں سے چیخ برآمد ہوئی، پسٹل ہاتھ سے چھوٹ گئی تھی۔ وہ تیزی سے پسٹل اچکتے ہوئے اپنی قمیض کی جیب میں ڈال گیا تھا۔ عائش اسے خوف سے زرد ہوتے دیکھ رہی تھی۔ مجھے تم نہیں مار سکتی، نہ مجھے مارنا آسان ہے، نہ میں اتنی آسانی سے خود کو کسی کو بھی مارنے دے سکتا ہوں۔ مجھے مارنا اتنا ہی آسان ہوتا، ہزاروں کی تعداد میں میرے دشمن ہیں، وہ اب تک مجھے مار چکے ہوتے، اپنے سرہانے تم جیسی مکار عورت کو لے کر سوتا ہوں۔ اگر مجھے مار سکتی تو تب مارتی، جب میں سو جاتا ہوں۔ وہ اسے خون اتری نگاہوں سے دیکھتے کہہ رہا تھا، میں ڈرتا نہیں کسی سے، نہ اپنی موت سے ڈرتا ہوں، ڈراتی تم بخوبی ہو۔ اگر پستول کی نالی ادھر ہو تو سمجھو تم بے موت مر گئی۔ وہ انگلیوں سے پسٹل بنائے اپنے سینے پر رکھ گیا تھا، اگر پستول کی نالی یہاں ہو سمجھو میں بے موت مر گیا۔ وہ اب اپنی انگلیاں عائش کی کنپٹی پر رکھ گیا تھا۔ جب تک خود سے محبت کرتی رہو گی مجھے تم کبھی نہیں مار سکتی۔ وہ عائش کے گال نرمی سے تپ تپاتے ہوئے کھڑا ہوا اور کیبن سے نکل گیا۔ عائش صوفے سے ٹیک لگائے اپنی شال سے اپنے چہرے پر آیا پسینہ صاف کرنے لگی۔ یہ مرد میری موت تھا، اس کی ایک ایک سانس گواہی دے رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ اسی نوعمر لڑکے کے ساتھ کیبن میں داخل ہوا۔ عائش سیدھی ہوتی اپنا چہرہ ڈھک گئی۔ زاویار اس عورت کی فرما برداری اور خوف پر لا حول ولا پڑھتے بیٹھا تھا۔ کڑاہی کس چیز کی تھی؟ وہ اس لڑکے کی طرف دیکھتے پوچھ رہا تھا۔ اسپیشل دمبا کڑاہی تھا، وہ لڑکا بتیسی نکالے کہہ رہا تھا۔ بتیسی کم نکالو اور صحیح طرح بتاؤ۔ زاویار کے سرد لہجے پر اس کی بتیسی اندر ہوئی۔ دمبا کڑاہی تھا خان صاحب، میرے کان میں الگ الگ کڑاہی میں دمبا کا کڑاہی لانے کو کہا تھا۔ اور کس چیز کا ہوگا بھلا؟ وہ لڑکا کان کو جاتے بولا، اصل معاملے سے وہ انجان تھا، اسے کان میں جو کہا اس نے ویسے ہی کیا، دو الگ الگ کڑاہیوں میں کڑاہی لے آیا۔ زاویار کی آنکھیں عائش کی آنکھوں میں گڑی، وہ چہرہ پھیر گئی تھی۔ کیا تم قسم کھا سکتے ہو وہ کڑاہی کس کی تھی؟ زاویار کی بات پر وہ لڑکا تحیر زدہ تھا۔ ہم خدا کا قسم کھاتا ہے وہ کڑاہی دمبے کا ہی تھا۔ جاؤ تم۔ زاویار کے حکم پر وہ لڑکا چلا گیا۔ بے حد ظالم ہو تم، جیسا بھی ہوں مگر دھوکے سے کام نہیں کرتا۔ اگر تمہیں بالفرض ایسا ویسا کچھ کھلانا بھی ہوتا تو زبردستی کھلاتا، زبردستی تمہارے منہ میں لقمے ڈالتا۔ میں یہ کر بھی سکتا ہوں تم اچھی طرح جانتی ہو، مجھے تمہارا ڈر نہیں، میرے آگے تم کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ عائش لب کاٹتے نگاہیں جھکائے ہوئی تھی، وہ جانتی تھی وہ زبردستی کر سکتا تھا، چاہے وہ سب اگل لیتی مگر زبردستی وہ کر سکتا تھا۔ آئندہ میرے مقابل مت کھڑی ہونا، دھوکہ مت دینا مجھے۔ گردن میں شال چٹکتے سنجیدگی سے کھڑا ہوا۔ عائش بیٹھی رہی، حویلی چلنے کا ارادہ یا پھر یہیں پر رات گزارنی؟ عائش ویسے ہی بیٹھی رہی، مجمد مجسم سی، حویلی چل کر کچھ نہیں کہوں گا۔ وہ میز پر دونوں ہاتھ رکھتے جھکا تھا۔ عائش اسے نم نگاہوں سے دیکھنے لگی، زبان قابو میں رکھا کرو، یقین کرو کبھی ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ نرمی سے اس کی تھوڑی جکڑی۔ عائش اسے دیکھتی رہی، میں قربان جاؤں تمہارے ڈرنے پر۔ مسز عائش خانزادہ اٹھو، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ نرم لہجے میں پھکارا، وہ اسی لمحے کھڑی ہو گئی تھی۔ یہی لہجہ ڈیزرو کرتی ہو تم، وہ کہتے کیبن سے نکل گیا تھا۔ عائش سال سے اپنی آنکھیں بے دردی سے رگڑتے اس کے پیچھے بڑھ گئی تھی۔ وہ اس کے پیچھے ہوٹل سے باہر آ گئی تھی۔ پہاڑوں میں گرے ہوئے اس ہوٹل کے باہر سڑک پر ایک سیاہ رنگ کی کالے شیشوں والی گاڑی کھڑی تھی۔ اس گاڑی کے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا مرد نیم مردہ ہوا تھا۔ وہ سفید سیاہ رنگ کی پینٹ شرٹ پہنے، مرد کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھایا تھا۔ اس کا ہاتھ بے اختیار سینے تک گیا، درد سینہ چیرنے لگا تھا۔ نیلی چادر میں لپٹی نیلی آنکھیں دیکھتے وہ رونے لگا تھا۔ شاہویر ملک کی آنکھوں میں جلن اترنے لگی، وہ اسے کسی اور کی ملکیت میں دیکھ کر بھی سانس لے گا یہ کیسے ممکن تھا؟ مگر وہ سانسیں لے رہا تھا، مگر اگلے ہی لمحے اس کی سانس رک گئی تھی۔
स्याह लिबास वाला मर्द इस लड़की की तरफ पलटा था। नीली आंखों वाली लड़की का हाथ अपने हाथ में लिया था। शाहवीर मलिक की सांसें उखड़ने लगी थी। शाहवीर को लगा इसके जिस्म पर चूंटियां रेंग रही हों। वो हाथ किसी और के हाथ में था। शाहवीर मलिक निगाहें फिर गया, रगें कटने लगी। ये अजियत बहुत बड़ी थी वो अब तक सहता आया था। ये अजियत बहुत बड़ी थी। इसे किसी और के साथ सोचना जितना तकलीफ दे था, देखना तो समझो जैसे किसी ने टोके से इसके वजूद को कई हिस्सों में तकसीम कर दिया हो। शाहवीर ने अपनी आंखें बाजू से मस ली। इसे फिर देखा, वो इस मर्द का हाथ पकड़े निगाहें झुकाए इसके साथ साथ चल रही थी। शाहवीर के रोने में शिद्दत आई थी। अगला मंजर जानलेवा था। ये मंजर शाहवीर मलिक के लिए निरी मौत था। स्याह लिबास पहने मगरूरियत से सजे चेहरे वाले मर्द ने इस लड़की को अपने बाजू के हल्के में लिया। वो मर्द क्यों मगरूर था, शाहवीर मलिक जानता था। वो स्याह लिबास वाले इस मर्द को रश्क भरी निगाहों से देखेगा। वो इस मर्द पर रश्क करे या हसद, वो फैसला नहीं कर पा रहा था। ये जगह शाहवीर के लिए आग थी। दहकती चिंगारियां इसके वजूद में हमावक्त भड़कती रहती। वो जलती राख हुआ, वो खाकस्तर हो गया। जो इसका था अब वो किसी और का हो गया। वही कमज़ोर निकला। शाहवीर मलिक को अपना आप बेहद कमज़ोर लगा। कोई कैसे इस फौजी जवान से इसका सब कुछ छीन सकता है। दुश्मनों के आगे चट्टान बनकर खड़े रहने वाले से इसकी सांस छीन ली गई और इसे खबर भी ना हो सकी। वो आश का चेहरा देखने के लिए बेताब हुआ, मगर चेहरे के आगे वो नीली चादर थी जो शाहवीर को मोतबर लगी थी। इस चादर को चूमने की ख्वाहिश पड़ी थी। एकदम इस लड़की के चेहरे से नकाब फिसला। शाहवीर मलिक की सांस उखड़ने लगी। दूर से वो इसका सुर्ख गाल देख सकता था। आयश इसके लब थरथराने लगे। सीने से दिल बाहर निकल गया। इसकी रूह घायल हो गई। वो गाड़ी से निकल आया, मगर से पहले ही जावियार खानजादा सीसा पिलाई दीवार बनते इन दोनों के बीच हायल हो गया। वो आयश की तरफ झुकते कुछ कह रहा था। आयश ने सर हिलाते अपना चेहरा ढका। जावियार ने इसे गहरी निगाहों से देखते अपनी हल्की घनी बियर्ड पर हाथ फेरा। मुड़ते हुए शाहवीर मलिक पर खून उतरी निगाह डाली। से आंखों में आतिश फिशां बरपा था। सामने खड़े मर्द की निगाह इस औरत पर पड़े तो समझो जावियार हराम मौत मर जाए। वो दोनों एक दूसरे को रकाबत भरी नजरों से देख रहे थे। एक दूसरे को मारने की ख्वाहिश जुनून बनती जा रही थी। जावियार पलट गया था। तुम्हारी नजरें अब ना हटे वरना ये आंखें निकाल दूंगा। आयश ने हैरत ज़दा से देखा। वो इसकी से आंखें देखे खौफजदा हुई थी, गैर इंसानी आंखें। आयश से लम्हे निगाहें झुका गई। पता नहीं क्यों जावियार खानजादा नहीं चाहता था ये औरत इस मर्द को देखे। ऐसा लगता था जब ये औरत इस मर्द को देखेगी नीली आंखों के देखने का जाविया बदल जाएगा। वो सारी दुनिया की खूबसूरती इसी एक मर्द में देख लेगी। आयश निगाहें झुका गई थी। जावियार इसका हाथ पकड़ते अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया था। आयश के लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला। इसे कीमती मता की तरह सीट पर बिठाया गया। वो ड्राइविंग सीट की तरफ तेज़ी से बढ़ा। ये जगह जावियार के लिए बारूद थी। वो ये बारूद फटने से डरता था। वही इस आग में जल जाएगा वो जानता था। गाड़ी तेज़ी से आगे बढ़ गई थी। शाहवीर मलिक गर्दन झुकाए गाड़ी के साथ टेक लगाए खड़ा था। आंसू टूट टूट कर आंखों से जुदा होते रहे थे। क्या यह आसान था? कोई इसके सामने से इसकी मोहब्बत को ले जाए। दहकते कोयलों पर वो जैसे खड़ा था। आयश मेरी है, सिर्फ मेरी। इसे तुमसे बहुत जल्द छीन लूंगा। वो गाड़ी पर मुक्का मारते कुर्राया था। वो जर्रा जर्रा आयश मलिक को शाहवीर का होते देखना चाहते थे। क्या ये मुमकिन था? इस सवाल का जवाब काश वक्त से पहले मिल जाता। चलें जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।